अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन, उम्मीद करते हैं कि आप तमाम खैर आफियत में होंगे। इब्न नासिर लर्निंग को स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। हमारे स्टूडियो में जो नए हैं तो वो स्टूडियो को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो से आप मुस्तफ़ीद हों। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 10 के यूनिट नंबर 5 के पार्ट 2 में आप सब सामाईन को खुश आमदीद। जिन्होंने क्लास 10 के पिछले असबाक की ट्रांसलेशन अभी तक हमारे चैनल से नहीं सीखी है तो उन वीडियोस को भी ज़रूर देख लें, आपको बहुत फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। बराह मेहरबानी हमारे चैनल पर नए आने वाले सामाईन और नाज़रीन हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके, और इसी के साथ अपने दोस्तों, क्लास फेलोज़ और दीगर लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि सब हमारे वीडियो से फ़ायदा उठा सकें और अपने असबाक को बेहतरीन अंदाज में समझ सकें और आने वाले पेपरों की तैयारी कर सकें। कमेंट करके हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सबक की तरफ अब चलते हैं। रीडिंग। द फोकल पॉइंट, मरकज़ निगाह इन द प्रेयर हॉल, नमाज गाह में, इज़ द फेमस, है एक मशहूर, हार्स शू, घोड़े की नालनुमा, आर्च्ड, कोसदार, महराब, एंड द किबला वाल, और किबला की दीवार, ऑफ द महराब, महराब की। नमाज गाह में काबिल दीद मकाम एक मशहूर घोड़े की नालनुमा, कोसदार महराब और महराब की किबले की दीवार है। द आर्च, गुम्बद, एंड द किबला वाल, और किबले की दीवार, ऑफ द महराब, महराब की, आर डेकोरेटेड, सजाए गए हैं, विद द इंस्क्रिप्शन, एक तहरीर के साथ, ऑफ टू लाइन्स, दो सतूरों की, ऑफ कैलीग्राफी, खुशखती की, इन कूफिक स्टाइल, कूफिक अंदाज में, बोथ, दोनों, ऑन द टॉप, ऊपर चोटी की तरफ, एंड आइदर साइड ऑफ द आर्च, और महराब की दोनों ही अतराफ। महराब का गुंबद और किबले की दीवार कूफिक अंदाज में खुशखती की दो सतूरों की तहरीर से सजाए गए हैं जो कि महराब के दोनों अतराफ और ऊपर चोटी पर हैं। द मोज़ेक, पिचकारी, पिचकारी एक छोटे छोटे रंगदार शीशों के टुकड़े जो होते हैं उनको जैसे सजाया जाता है, जैसे पुराने ज़माने के ईसाइयों की जो कलीसाएँ थी, चर्च वगैरह थे, या हमारे आजकल के मसाजिद में भी ये काम हो रहा होता है कि आपको छोटे शीशे के टुकड़े मिलते हैं रंगदार और उनको दीवारों पर चिपका किया जाता है। इसको पिचकारी का काम कहते हैं, मोज़ेक। द मोज़ेक ऑफ द टू लाइन्स ऑफ कैलीग्राफी, खुशखती की दो सतूरों की पिचकारी, हैज़ ब्लू बैकग्राउंड, का नीला पस मंज़र है, विद गोल्ड लेटर, सुनहरी हरूफ के साथ, वेयर एज, जबकि, द सिंगल लाइन, वाहिद सतूर की, ऑफ कैलीग्राफी, खुशखती की, इमीडिएटली, फौरन, ओवर द आर्च, महराब के फौरन ऊपर, इस मोज़ेक, पिचकारी है, हैविंग गोल्डन बैकग्राउंड, जिसका सुनहरी पस मंज़र है, विद ब्लू लेटर्स, नीले हरूफ के साथ, इन कूफिक स्क्रिप्ट, कूफिक तर्ज अंदाज में। खुशखती की दो सतूरों की पिचकारी में सुनहरी हरूफ के साथ नीला पस मंज़र है, जबकि महराब के फौरन ऊपर खुशखती की वाहिद सतूर की पिचकारी है जो कूफिक तहरीर में नीले हरूफ के साथ सुनहरी पस मंज़र रखती है। द महराब इज़ डेकोरेटेड, महराब को सजाया गया है, विद गोल्ड, सुनहरी, टिसारे, कीमती पत्थरों के साथ, एंड रिपीटेड फ्लोइंग डिज़ाइन, और धुराए हुए रवां दवां खाकों से, ऑफ प्लांट्स, पौधों के, रिफ्लेक्टिंग, जो अक्कासी करते हैं, डार्क ब्लू, गहरे नीले, रेडिश ब्राउन, सुरमाई भूरे, येलो एंड गोल्डन रेज, पीले और सुनहरी किरणें, ऑफ लाइट, रोशनी के, दैट चार्म्स, जो कि अपनी तरफ राग़िब करती हैं या लुभाती हैं, द विजिटर्स, सियाहतकारों को, विद इट्स ब्यूटी, अपनी खूबसूरती से। महराब को पौधों के दोहराए हुए रवां दवां खाकों और सुनहरी रंगों में कीमती पत्थरों की पिचकारी से सजाया गया है जो गहरे नीले, सुरमाई भूरे, पीले और सुनहरी रोशनी की किरणों की अक्कासी करते हैं जो अपनी बेपनाह खूबसूरती से सियाहतकारों को लुभाते हैं। अ डेज़लिंग डोम,
ایک درخشاں حیرت انگیز گنبد ہاورز منڈلاتا ہے اوور دا محراب کے اوپر ایک نہایت ہی درخشاں یا حیرت انگیز گنبد منڈلاتا یا لٹکتا ہے۔ اٹ از بلٹ یہ بنایا گیا ہے آف کرس کراسنگ ریبز آڑی ترچھی لکیروں کی جال کی پسلیوں سے دیٹ کریٹ پوائنٹڈ آرچ جو کہ نوک دار محراب کو تخلیق کرتے ہیں آل لیوشلی بے تحاشا فراخ دلی سے کورڈ ڈھانپے گئے ہیں with gold mosaic سنہرے پچیکاری کے ساتھ ان ریڈیکل پیٹرن ستارہ نما خاکوں میں یا ستارہ نما طریقے سے۔ یہ آڑی تھرچی لکیروں کی جال کے مانند پسلیوں سے تعمیر کیے گئے ہیں جو نوکدار محراب کی شکل لیتے ہیں اور تمام کے تمام بے تحاشا ستارہ نما خاکوں کے سنہری پچیکاری میں ملبوس ہیں۔ دی ایڈیشن آف ریبز پسلیوں کا اضافہ ٹو دا والٹ قبہ میں آف دا ڈوم گنبد کے ہیز ناٹ اونلی گیون اسٹرینتھ ٹو دا ڈوم اس نے نہ صرف گنبد کو قوت بخشی ہے بٹ آلسو پرووائڈڈ لیکن مہیا کرایا ہے a fascinating ایک دل فریب متاثر کن ڈیکوریٹو سجاوٹ سے بھرا ہوا ٹیکنیک طریقہ کار ان دا فارم آف اے روز گلاب کی صورت میں فارمڈ جو تخلیق کیا گیا ہے بنایا گیا ہے بائی انٹر لیسنگ ریبز آڑی تھرچی آپس میں جڑی ہوئی پسلیوں سے۔ گنبد کے قبہ میں پسلیوں کے اضافہ نے نہ صرف گنبد کو ایک بے پناہ قوت بخشی ہے بلکہ یہ سحر آمیز متاثر کن سجاوٹی طریقہ کار بھی مہیا کراتا ہے جو آڑی تھرچی آپس میں جڑی ہوئی پسلیوں سے ترتیب شدہ گلاب کی صورت ہے۔ The مسجد آف کارڈوبا مسجد قرطبہ is a superb example ایک بہترین مثال ہے of the magnanimity اعلیٰ ظرفی کی of the Muslims civilization مسلمان تہذیب کی to create جو تعمیر کرتی ہے جو تخلیق کرتی ہے جو بناتی ہے an architectural masterpiece ایک فن تعمیر کا مشعور شاہکار on pre-existing regional traditions پہلے سے موجود علاقائی رسم و رواجات پر۔ مسجد قرطبہ مسلمانوں کی تہذیب کی فراخ دلی و اعلیٰ ظرفی کی ایک بہترین مثال ہے جو پہلے سے موجود علاقائی رسم و رواجات پر ایک فن تعمیراتی کا مشعور شاہکار کو تخلیق کرتا ہے۔ It is an extraordinary یہ ایک غیر معمول سے ہٹ کر کمبینیشن ملاپ ہے of familiar معلوم کا and innovative اور نامعلوم کا which can be recognized جو کہ تسلیم کیا جا سکتا ہے as اسلامی even today آج بھی۔ یہ معلوم اور نامعلوم کا ایک ایسا خلاف معمول مجموعہ ہے جو کہ آج بھی اسلامی تسلیم کیا جاتا ہے۔ آفٹر دی فال زوال کے بعد آف دا مسلمز ان اسپین میں مسلمانوں کے دا مسجد واز کنورٹڈ مسجد کو تبدیل کیا گیا انٹو اے کیتھیڈرل ایک کلیسا میں ان 1246 AD 1246 عیسوی میں اینڈ اے جائنٹ نیو اور ایک انتہائی بڑی جسامت کا ناف کلیسا واز بلٹ تعمیر کرایا گیا ان دا سینٹر آف مسجد کی وسط میں۔ اسپین میں مسلمانوں کے زوال کے بعد 1246 عیسوی میں اس مسجد کو گرجا گھر یا کلیسا میں تبدیل کرایا گیا اور مسجد کے بالکل وسط میں ناف کلیسا ایک بہت بڑی جسامت کا ناف کلیسا تعمیر کروایا۔ اپون کمپلیشن آف دا کیتھیڈرل کلیسا کے مکمل ہونے کے پر یا کلیسا کے مکمل ہونے کے بعد کنگ چارلز ففتھ visited the area for first time پہلی مرتبہ اس جگہ کا دورہ کیا and remarked اور تبصرہ کیا we have built ہم نے تعمیر کرایا ہے
what other might have built elsewhere, جو کہ کوئی اور بھی کہیں اور پر تعمیر کرا سکتا تھا. but we have destroyed، لیکن ہم نے تباہ کیا ہے، something کوئی شے that was unique to the world، جو کہ اس دنیا کے لیے نہایت ہی ناپید تھی، انمول تھا. کلیسا کے مکمل ہونے پر جب کنگ چارلس V نے اس جگہ کا دورہ کیا تو اس نے تبصرہ کیا کہ ہم نے وہ چیز تعمیر کی ہے جو کہ کوئی بھی عیسائی کسی بھی جگہ تعمیر کرا سکتا تھا، لیکن ہم نے ایک ایسی چیز کو، ایک ایسی شے کو تباہ و برباد کیا جو کہ اس دنیا کے لیے نہایت ہی انمول اور ناپید ثابت تھی. اقبال was so moved، اقبال اتنے متاثر ہوئے by the magnificence، شان و شوکت سے of the مسجد کے that he saw، کہ انہوں نے دیکھا the traces، نشانات، سراغ of the عشق کے of those، ان لوگوں کے who built it، جنہوں نے اسے تعمیر کرایا تھا. اقبال مسجد کی شان و شوکت سے اتنا متاثر ہوئے کہ انہیں ان لوگوں کے عشق کے اثرات یا نشانات یا سراغ دکھائی دینا شروع ہوئے جنہوں نے اسے تعمیر کیا تھا یا تعمیر کرایا تھا. عشق اکارڈنگ اقبال کے نزدیک عشق is the burning desire، ایک جلتا ہوئی خواہش ہے to do one's utmost، کہ ایک شخص اپنی مکمل کوشش کر لے to achieve one's ideal، اپنی آئیڈیل کو حاصل کرنے کے لیے of perfection، کمال کے and self realization، اور خود شناسائی یا خود عکاسی کے through the moral teachings of Islam، اسلام کے اخلاقی اصولوں کے ذریعے سے. اقبال کے نزدیک عشق اسلام کے اخلاقی تعلیمات کے ذریعے اپنے کمال اور خود شناسائی کے آئیڈیل کے حصول کے لیے اپنی پوری کوشش کرنے کی ایک جلتی ہوئی خواہش ہے. جلتی ہوئی خواہش سے مراد ایک ایسی خواہش جو کہ آپ کو آرام سے بیٹھنے نہیں دیتی ہو اور آپ ہر وقت اس کے متعلق سوچتے رہتے ہوں، اور جب تک آپ اپنے مقصد کو حاصل نہیں کر لیتے آپ چین سے نہیں بیٹھتے. It was، یہ تھا this uplifted passion، یہ ترقی پاتا ہوا جذبہ that made Muslims of that era، جس نے اس دور کے مسلمانوں کو اس قابل بنایا extend their dominions، کہ وہ اپنے غلبے تسلط کو توسیع دے سکیں یا اس کو بڑھا سکیں to far off lands، دور دراز کے علاقوں تک. یہ اس دور کے مسلمانوں کا فروغ پاتا ہوا جذبہ ہی تھا جس نے انہیں اس قابل بنایا کہ وہ دور دراز کے علاقوں تک اپنے تسلط اور غلبے کو قائم کر سکیں. اقبال ایکسپریسڈ، اقبال نے وضاحت کی، اقبال نے اظہار کیا his tidings، اپنی اطلاعات، اپنی بشارت کا. in these words، ان الفاظ میں. اقبال نے ان الفاظ میں اپنی خبروں کا اطلاع دی ہے، مگر اس نقش میں رنگ ثبات دوام، ثبات سے مراد ہے ہمیں قائم رہنے والا، اپنی ہی کیفیت میں، دوام سے مراد ہے ہمیشہ. یعنی یہ جو جتنا بھی کام ہوا پڑا ہے اس کی جو رنگت ہے وہ ہمیشہ قائم دائم رہنے والی ہے. جس کو کیا ہو کسی مرد خدا نے تمام، یعنی کہ کسی ایسے بندے نے اس کو مکمل کیا ہے جو کہ نہایت ہی محبت رکھتا تھا اپنے کام سے. مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ، اس کے عمل میں، اس کے کام کرنے کی صلاحیت میں سارا کا سارا عشق موجود تھا. عشق ہے اصل حیات، موت ہے اس پر حرام. عشق جو انسان کی کیفیات ہوتی ہیں وہ ہمیشہ کے لیے رہ جاتی ہیں. انسان فانی ہے لیکن اس کی کیفیات ہمیشہ قائم و دائم رہنے والی ہے، اس کے جو کارنامے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ کے لیے رہ جاتے ہیں. تو یہی بات یہاں بھی کی گئی ہے کہ موت ہے اس پر حرام. یہ there exists a who سے مراد ہے رنگت of externity، ہمیشگی کی. in this imprint، اس چھاپ میں، اس نقش میں. the one that has been completed by some man of God، وہ جس کو کسی مرد خدا نے مکمل کیا ہے.
The action of the man of God, खुदा के बंदे की अमल gets accelerated with इश्क, उसको फ़रोग़ इश्क से मिली है. The essence of life is इश्क, ज़िंदगी का निचोड़ सिर्फ इश्क ही है. Death is forbidden for it, और मौत इस पर हराम है. इकबाल एट्रीब्यूट्स, इकबाल अवसाफ बयान करता है. द ब्यूटी, खूबसूरती की, एंड ग्रैंडियर, और शान व शौकत की, ऑफ दिस मैग्निफिसेंट मस्जिद, इस अजीमुल शान मस्जिद की, टू द इंटेंस इश्क ऑफ मर्द खुदा की बेपनाह इश्क के साथ मंसूब करता है. एट्रीब्यूट्स अवसाफ बयान करता है या मंसूब करता है. विच स्टिल एमानेट्स, जो कि आज भी पैदा होते हैं. फ्राम द प्रेमिसेस ऑफ दिस मस्जिद, जो कि आज भी इस मस्जिद के अहाते से उभरते हैं, ज़ाहिर होते हैं. इकबाल इस अजीमुल शान मस्जिद की शान और शौकत और ख़ूबसूरती को मर्द खुदा की अजीम बेतहाशा इश्क के साथ मंसूब करता है, जो कि आज भी इस मस्जिद के अहाते में आपको देखने को मिलती है. तेरा जलाल जमाल मर्द खुदा की दलील, वो भी जलील व जमील, तू भी जलील व जमील. तेरा जलाल यानी कि आपकी शान और शौकत, अज़मत, जमाल, खूबसूरती मर्द खुदा की दलील. इससे हमें मालूम होता है कि इसको किसी ऐसे बनाने वाले ने बनाया है जो बेतहाशा अपने काम से मोहब्बत रखता था. वो भी जलील व जमील, वो भी कितना हसीन और ख़ूबसूरत होगा जिसने तुम्हें बनाया है. तू भी जलील व जमील, और तेरी भी खूबसूरती अपनी जगह है. योर ग्रैंडियर एंड ब्यूटी मैनिफेस्ट द मैन ऑफ गॉड, आपकी शान शौकत और ख़ूबसूरती मर्द खुदा की दलील है. ही टू इज़ एमिनेंट एंड हैंडसम, वो भी मशहूर और ख़ूबसूरत है. यू टू आर एमिनेंट एंड हैंडसम, तू भी खूबसूरत और मशहूर है. द मस्जिद ऑफ कार्डोबा, मस्जिद कुर्तबा, इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट वर्क्स ऑफ आर्ट, ये फ़न तामीर की बेहतरीन कामों में से एक है. एंड फैंटास्टिक, और निहायत ही लाजवाब डिस्प्ले, नुमाइश ऑफ इश्क, इश्क की लाजवाब, और ये इश्क की लाजवाब नुमाइश है. विच कैन बी एकम्प्लिश्ड ओनली, जो कि सिर्फ तब ही हासिल की जा सकती है. व्हेन अ पर्सन, जब एक शख्स यानी मर्द खुदा, इज़ एट द एग्जाल्टेड, बुलंदो बाला, बावकार स्टेट ऑफ मॉरल एंड स्पिरिचुअल कैरेक्टर, जब एक मर्द खुदा अपने किरदार की, अपने इखलाकी और रूहानी किरदार की निहायत ही ऊंचे मकाम पर मौजूद हो. मस्जिद कुर्तबा कानून के बेहतरीन कामों में से एक है, जो कि ऐसे लाजवाब इश्क की नुमाइश या अक्कासी करता है जो कि सिर्फ तभी हासिल हो सकती जब एक शख्स अपनी इखलाकी और रूहानी किरदार के निहायत ही ऊंचे बुलंद व बाला मकाम पर फैज़ याब हो. वी कैन अचीव दिस अगेन, हम इस चीज़ को दोबारा हासिल कर सकते हैं. इफ़ वी इनकिंडल, अगर हम खुद में वो जज्बा दोबारा जला बैठें. इन आवर सेल्व्स, खुद में. दिस मास्टर पैशन, इस तमाम जज्बों पर हाकिम जज्बा, द इश्क. अनदर नेम ऑफ परपेचुअल, जो कि मुस्तकिल मिजाजी, एंड सिंसियर स्ट्रगल, और मुखलसाना जदोजहद का दूसरा नाम है. टू अचीव वंस आइडियल्स, अपनी आइडियल्स को हासिल करने के लिए. हम ये सब वापस हासिल कर सकते हैं अगर हम खुद में इस तमाम जज्बों पर हाकिम जज्बे इश्क को अपने अंदर उजागर कर लें, जो दर हकीकत अपने आइडियल्स को हासिल करने का मुसलसल और मुखलिसाना जदोजहद का नाम है. वस्सलाम.